नाज़रीन, पीडीएम ने नून लीग की सियासत को ग्रहण लगा दिया। जिस सियासी जमात ने बरसों पाकिस्तान की सियासत पर राज किया, कप्तान के 4 साल दौरे हुकूमत ने इसे तहस नहस कर दिया। सिर्फ कप्तान ने ही नहीं बल्कि नून लीग की अपनी गलतियों ने इसे आज उस मुकाम पर खड़ा कर दिया है कि अवाम की बड़ी तादाद अब नून लीग को इक़्तिदार में देखना नहीं चाहती। नून लीग जो नवाज शरीफ के नाम पर बनी, और जब नवाज शरीफ ही मुल्क बदर हैं तो शहबाज शरीफ ये कैसे सोच सकते हैं कि नून लीग अब मजीद परवान चढ़ेगी। इसकी ताज़ा तरीन मिसाल वो खबरें हैं जिनसे ये बात वाज़ेह हो गई है कि अब नून लीग का ना कोई सियासी मुस्तकबिल है और ना ही अहमियत। इतलात कुछ यूँ है कि पाकिस्तान में अवाम की बड़ी तादाद ने इमरान खान को ही हकीकी लीडर करार दे दिया, जबकि दूसरी जानब ये खबरें भी ज़ेर गर्दिश हैं कि एस्टेब्लिशमेंट ने भी अब शहबाज सरकार को मजीद वक्त न देने का इरादा कर लिया है। लेकिन यहाँ गौर तलब सवाल ये है कि क्या नून लीग पीडीएम में शामिल होकर अवाम के दिलों से उतरी है, या फिर नवाज शरीफ की अदम मौजूदगी ने नून लीग को तबाह कर दिया है। क्या एस्टेब्लिशमेंट भी शहबाज सरकार को मजीद टाइम नहीं देना चाहती। वज़ीर आज़म के साहबजादे के खिलाफ कौन सा बड़ा अदालती फैसला आ गया है। क्या पीटीआई ने आम इंतखाबात के लिए टिकटों की तकसीम शुरू कर दी है। वीडियो में आगे चलकर इन सारे सवालों का जवाब दिया जाएगा और ये भी बताया जाएगा कि पीडीएम का आखिरी वक्त करीब आ गया, ताकतवरों ने भी हाथ उठा लिया। अवाम की बड़ी तादाद का कप्तान के हक में फैसला, शहबाज शरीफ के 14 तबक रोशन। नाज़रीन, सियासत एक बहुत ही बेरहम चीज है। ये आज किसी के हक में है तो कल किसी के हक में। नून लीग पाकिस्तान की वो जमात थी जिसने अपने दौरे हुकूमत में बड़े उरूज देखे, लेकिन जो ही इमरान खान की पाकिस्तानी सियासत में एंट्री हुई, नून लीग कहीं न कहीं गुम होकर रह गई। रही सही कसर नवाज शरीफ के मुल्क बदरी ने पूरी कर दी और पार्टी का बाकी का भरकस मरीम नवाज साहिबा निकाल रही है। वीडियो में ये सवालात भी उठाए जाएंगे कि खुफिया एजेंसियों ने नून लीग और तहरीक इंसाफ के सियासी मुस्तकबिल के हवाले से कौन सी तहलकखेज रिपोर्ट जारी कर दी है। क्या तहरीक इंसाफ अब की बार भी नून लीग पर सबकत ले जाएगी। वज़ीर आज़म के साहबजादे सुलेमान शहबाज के लिए किस केस में बड़ी मुश्किल खड़ी हो गई है। तहरीक इंसाफ किन किन रहनुमाओं को टिकट जारी करने वाली है। ज़मान पार्क में बड़े फैसले हो गए। वज़ीर आज़म के साहबजादे सुलेमान शहबाज के गिर्द घेरा तंग होने लगा। शरीफ खानदान के लिए एक और बड़ा अजाब तैयार। नून लीग के इक़्तिदार बचाने की आखिरी कोशिश, एस्टेब्लिशमेंट ने साफ इनकार कर दिया। खान का बड़ी शख्सियात से राब्ता, हुकूमत नए सरप्राइज का इंतजार करने लगी। नाज़रीन, नून लीग इत्तेहादी टोले की शक्ल में जब से बरसर इक़्तिदार आई है, अपने लिए खुद ही सियासी गड्ढे खोदे हैं। नवाज शरीफ को बाहिफाजत पाकिस्तान वापस लाने के चक्करों में शहबाज शरीफ ने न सिर्फ अपने लिए मुश्किलात पैदा की हैं, बल्कि अपनी औलाद को भी इसमें मुब्तला कर दिया है। खुफिया एजेंसियों ने कौन सी तहलकखेज रिपोर्ट जारी की है, इस पर बात करने से पहले हम आपको बता दें कि मनी लॉन्ड्रिंग केस में वज़ीर आज़म के साहबजादे सुलेमान शहबाज के लिए मुश्किल खड़ी हो गई है, क्योंकि सुलेमान शहबाज को बेगुनाह करने की FIA की रिपोर्ट स्पेशल कोर्ट ने मुस्तरद कर दी। खुसूसी अदालत ने तहरीरी फैसला जारी करते हुए हुक्म दिया कि सुलेमान शहबाज और ताहिर नकवी बतौर मुल्जिम आइंदा समात पर पेश हों। शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के खिलाफ कुछ नहीं लिख रहे, क्योंकि इन्हें पिछले जज एजाज अवान बरी कर चुके हैं। ताहम सुलेमान शहबाज और ताहिर नकवी के खिलाफ मवाद मौजूद है। मुतल्लिका अफसरान जरूरी दस्तावेजात अदालत में पेश करें। बताया गया है कि तहरीरी हुक्मनामे में स्पेशल सेंट्रल अदालत ने सुलेमान शहबाज, ताहिर नकवी को आइंदा समात पर बतौर मुल्जिम तलब किया। दोनों को 50-50 हजार रुपए के मुचलके जमा करवाने की भी हिदायत की गई। इसके अलावा तहरीरी फैसले में सुलेमान शहबाज समेत दीगर मुल्जिमान के वकला को बरियत के दरखास्तों पर दलाइल देने का कहा गया। यहाँ ये भी बताते चले कि FIA ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के साहबजादे सुलेमान शहबाज को मनी लॉन्ड्रिंग केस में बेगुनाह करार दिया था। इस हवाले से स्पेशल सेंट्रल कोर्ट लाहौर में मनी लॉन्ड्रिंग से मुतालिक केस की समाअत हुई थी, जहाँ सुलेमान शहबाज अदालत में पेश हुए और FIA ने सुलेमान शहबाज के खिलाफ चालान अदालत में पेश किया। नाज़रीन, अब आपको बताएं कि शहबाज हुकूमत ने पहले ही अपनी जान शिकंजे में फंसा बैठी है और इमरान खान भी इन्हें कोई रियायत देने पर मुतफिक नहीं हो रहे। दूसरी तरफ एस्टेब्लिशमेंट ने भी इत्तेहादी टोले के सर से हाथ उठा लिया है। इतलात है कि निजी टीवी के सहाफी ने इंकशाफ किया कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने हाल ही में अवाम की राय जानने के लिए एक मुकामी एजेंसी को टास्क दिया, जिसकी रिपोर्ट के मुताबिक अवाम की अक्सरियत चाहती है शहबाज शरीफ इंतखाबात का रास्ता इख्तियार करें, जबकि 76% अवाम इस वक्त तहरीक इंसाफ की हामी है। इसलिए अगर अप्रैल में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में इंतखाबात हो गए तो साफ नजर आ रहा है कि तहरीक इंसाफ इलेक्शन जीत जाएगी। यहाँ ये भी बताते चले कि गुज़श्ता रोज लाहौर हाई कोर्ट ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरखास्त मंजूर करते हुए पंजाब असम्बली के इंतखाबात की तारीख का फौरी ऐलान करने का हुक्म देते हुए इलेक्शन कमीशन को पंजाब में 90 रोज में इंतखाबात करवाने का हुक्म दिया था। जस्टिस जवाद हसन मुख्तसर फैसला जारी करते हुए कहा कि इलेक्शन कमीशन असम्बली तहलील होने के बाद 90 रोज में इंतखाबात करवाने का पाबंद है, इसलिए इलेक्शन का शेड्यूल फौरी तौर पर जारी किया जाए। नाज़रीन, नए इंतखाबात की सदाओं के बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इन दिनों इमरान खान की रिहाइश का ज़मान पार्क से खासे खौफजदा हैं। इनकी जो थोड़ी बहुत नींद थी
وہ بھی خان صاحب کے سرپرائزز کی وجہ سے ختم ہو گئی ہے، جبکہ اطلاعات بھی آئی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمانی بورڈ نے ٹکٹوں کی تقسیم کا فارمولہ طے کر لیا ہے۔ ذرائع کے مطابق پی ٹی آئی نے پرانے اور پارٹی بیانیے کے ساتھ کھڑے سابقہ ارکان پارلیمنٹ کو ہی ٹکٹس دینے کا فیصلہ کیا ہے۔ پی ٹی آئی کے پارلیمانی بورڈ نے سفارش کی ہے کہ پی ٹی آئی کے 80% سابق ارکان جبکہ 20% ٹکٹس نئے امیدواروں کو دیے جائیں گے۔ ذرائع کے مطابق بورڈ نے سفارش کی ہے کہ پارٹی کے درینہ کارکنوں کو بھی آئندہ الیکشن میں اکاموڈیٹ کیا جائے۔ اس کے علاوہ مسلم لیگ نون کو چھوڑ کر آنے والے 5 سے 6 لوگ بھی ایڈجسٹ کیے جائیں گے۔ پی ٹی آئی ترجمان فواد چودھری نے کہا کہ آئندہ 2 سے 3 روز تک شمالی پنجاب کے امیدواروں میں پارٹی ٹکٹ تقسیم کیے جائیں گے۔ عمران خان آئندہ الیکشن سے قبل فائنل ہونے والے امیدواروں سے علیحدہ ملاقاتیں بھی کریں گے۔ ناظرین، اس سیاسی نقشے کے دوسری جانب غربت کے پہاڑ تلے دبی وہ عوام ہے جو آٹا خریدنے کے بدلے میں موت پا رہی ہے۔ آٹا، چینی، دال، سبزی، گوشت سب اس کی دسترس سے دور ہو چکا ہے۔ 2 وقت تو دور، اکثریت کو ایک وقت کی روٹی بھی سکون سے دستیاب نہیں۔ ایسے میں جب وہ سیاسی دنگل دیکھتی ہے، اپنے پیسے پرتائش ہوٹلوں میں وزراء کا قیام و طعام کی تصاویر اس کے سامنے آتی ہیں تو اس کے پاس سوائے اپنے آنسو پینے اور سرد آہ بھرنے کے کچھ نہیں ہوتا۔ آخر میں اقتدار کی لڑائی لڑنے والے سیاستدانوں کے گوشے گزار یہ کرنا ہے کہ حکومت کسی زمین کے خالی ٹکڑے پر حکمرانی کرنے کا نام نہیں، اصل حکمرانی عوام کے دلوں پر حکمرانی ہوتی ہے، اور تاریخ گواہ ہے کہ عوام نے ان کو ہی دل کے تخت پر بٹھایا ہے، جنہوں نے ان کے حقوق کا پاس کیا ہے۔ آج بھوک اور افلاس سے بلکتی عوام منتظر ہے کہ اقتدار کی لڑائی سے ہٹ کوئی ان کی جانب نظر کرم کرے۔ ایسے میں سیاستدان نہیں بلکہ تمام سٹیک ہولڈر پر لازم ہے کہ ڈیفالٹ کے دانے پر کھڑے ملک اور مصیبت کی ہماری عوام کو بچانے کے لیے ذاتی مفادات سے بالا تر ہو کر قومی مفاد میں فیصلے کریں تاکہ تاریخ میں ان کا بھی اچھے الفاظ میں ذکر ہو سکے۔ شہباز شریف سے مولانا فضل الرحمان کے ہونے والی ملاقات میں سیاسی صورتحال اور اے پی سی پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ مولانا فضل الرحمان نے وزیر اعظم کو قومی اسمبلی کی خالی نشستوں پر شیڈول ضمنی انتخابات میں حصہ نہ لینے کا مشورہ دیتے ہوئے کہا کہ پی ڈی ایم کو آئندہ ماہ ہونے والے ضمنی انتخاب میں حصہ نہیں لینا چاہیے۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ امن و امان اور اقتصادی صورتحال کو دیکھتے ہوئے ہی الیکشن کمیشن کو انتخابات کی تاریخ دینی چاہیے۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ اے پی سی میں تمام جماعتوں کو الیکشن اور معیشت سمیت تمام قومی امور پر متفقہ لاہ عمل اختیار کرنا چاہیے۔ ہم ملک کی معیشت کو ٹھیک کرنے کے لیے دن رات کوشش کر رہے ہیں، مہنگائی کی لہر پر جلد قابو پا لیں گے۔ ہم تعمیری سیاست پر یقین رکھتے ہیں، یہ وقت تخریبی سیاست کا نہیں ہے۔ ناظرین، ادھر اتحادی سرکار جو اسٹیبلشمنٹ کے کاندھوں پر چڑھ کر اقتدار میں آئی، اب وہی اسے اتارنے کے لیے تمام حربے اپنا رہی ہے اور عام انتخابات کا اعلان پی ڈی ایم کو تگنی کا ناچ نچا رہا ہے، کیونکہ اس ٹولے کی تو دونوں صورتوں میں ہی بربادی ہے۔ اطلاعات ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ نے پنجاب میں انتخابات کی تاریخ دینے سے متعلق کیس میں فریقین کو جواب جمع کروانے کی ہدایت کر دی ہے۔ تفصیلات کے مطابق لاہور ہائی کورٹ میں پنجاب میں الیکشن کی تاریخ دینے کے لیے درخواست پر سماعت ہوئی۔ جسٹس جواد حسن نے درخواست پر سماعت کی۔ پی ٹی آئی کے وکیل علی ظفر نے عدالت میں بتایا کہ گورنر نے پنجاب کے الیکشن سے متعلق کوئی تاریخ نہیں دی۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ عوامی مفاد کا معاملہ ہے، الیکشن ہونے ہیں، کوئی سنجیدہ نہیں لے رہا۔ جسٹس جواد حسن وکیل سے استفسار کیا کہ لا افسر کہاں ہیں، آپ کیا ہدایات لے کر آئے ہیں؟ سرکاری وکیل نے بتایا کہ مجھے پہلے کی حکومت نے اپوائنٹ کیا تھا اور فائل رات کو ملی۔ جسٹس جواد حسن نے قرار دیا کہ آئین میں درج ہے کہ الیکشن 90 روز میں ہونے ہیں۔ عدالت نے استفسار کیا کہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ معاشی صورتحال خراب ہو چکی ہے؟ اس سے پہلے بھی معاشی صورتحال خراب تھی مگر الیکشن تو ہوئے تھے۔ وکیل وفاقی حکومت نے کہا کہ کیا عدالت الیکشن کی تاریخ دے گی؟ جسٹس جواد حسن نے ریمارکس دیے کہ یہ صرف عدالت نہیں بلکہ آئینی عدالت ہے، ہم تو وہ بات کر رہے ہیں جو آئین میں درج ہے۔ آپ اتنا کام کر رہے ہیں، چھوڑیں گورنر کو خود الیکشن کی تاریخ دے دیں۔ ہر روز الیکشن کمیشن کی باتیں ہو رہی ہوتی ہیں، یہ اچھا کام کریں اور تاریخ دیں۔